बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल पर रोज़ाना की बुनियाद पर फ़र्स्ट ईयर की इस्लामियात की जो नई किताब आई है उसके लेक्चर्स अपलोड हो रहे हैं। हमने अपने लास्ट लेक्चर में अक़ीदा-ए मलाइका यानी फ़रिश्तों पर ईमान लाना, इस पर हमने तफसीली एक लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ा था। आज के इस लेक्चर में हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जो लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ने जा रहे हैं, वो भी आपकी एक्सरसाइज का बुक का लॉन्ग क्वेश्चन है और वो है कुतुब समाविया पर ईमान। ये एक तफसीली नोट आपको बोर्ड में आ सकता है, लिहाजा हम इसको डिटेल के साथ पढ़ेंगे कि अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन आ जाए तो इसके अंदर क्या क्या चीज़ें किस किस अंदाज में लिखना ज़रूरी है। आप अपनी किताब अपने सामने रखेंगे हमेशा की तरह और किताब सामने रख कर मेरा ये लेक्चर लेंगे। जहाँ से ये टॉपिक शुरू हो रहा है वहाँ पर आपने सबसे पहले पहली लाइन पर हेडिंग लिखनी है, कुतुब समाविया से मुराद। कुतुब समाविया से मुराद, ये आपकी पहली हेडिंग होगी और इसमें आपने ये पहला पॉइंट और पहली हेडिंग आपने पहली लाइन पर लिखनी है। कुतुब समाविया का मतलब है आसमानी किताबें। ये लफ्ज़ी मतलब है आसमानी किताबें। मतलब ये कि अल्लाह ताला ने इंसानियत की रुश्द व हिदायत के लिए नबी और रसूल भेजे और नबियों और रसूलों पर अपनी तरफ से किताबें भी नाजिल की, सहाइफ़ भी नाजिल किए। वो जो किताबें और सहाइफ़ अल्लाह ताला ने अपने नबियों और रसूलों पर भेजे, उन तमाम किताबों और सहाइफ़ को कुतुब समाविया कहा जाता है। आप अपनी बुक पर देखेंगे तो बिल्कुल इसी तरीके की डेफिनेशन लिखी हुई है कि कुतुब समाविया से मुराद आसमानी किताबें हैं। अल्लाह ताला ने इंसानी हिदायत के लिए, रहनुमाई के लिए अंबिया भेजे, आसमानी किताबें और सहीफ़े नाज़िल किए। और ये किताबें और सहीफ़े इसलिए नाज़िल किए ताकि वह अल्लाह के अहकाम उन किताबों में से पढ़कर लोगों को बता दें और अल्लाह के अज़ाब से डराएं और उन्हें खुशखबरियाँ सुनाएं। इन आसमानी किताबों का तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी बयान किया और तमाम इंसानों पर और बिलखसूस मुसलमानों पर यह लाजिम करार दे दिया कि इन आसमानी किताबों पर ईमान लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप अगली हेडिंग जहाँ कुरान मजीद की आयत का तर्जमा लिखा हुआ है वहाँ पर आप हेडिंग लिखेंगे, आसमानी किताबों पर ईमान लाना। आसमानी किताबों पर ईमान लाना अगला पॉइंट है, आसमानी किताबों पर ईमान लाना। तो इससे मुताल्लिक जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, आमिनु बिल्लाहि व रसूलिही, ईमान लाओ बिल्लाहि अल्लाह पर, व रसूलिही उसके रसूल पर, वल किताबे और किताबों पर, अल्लज़ी नज़्ज़ल अला रसूलिही उन किताबों पर जो उसने अपने रसूलों पर नाजिल की हैं, वल किताबिल्लज़ी अनज़ल मिन क़ब्लिक और उन किताबों पर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अंबिया पर नाजिल की गई हैं। तो अब आप अंदाज़ा कीजिए कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहे हैं, ईमान वालों उस किताब पर ईमान लाओ जो अल्लाह ने आपके रसूल पर नाजिल की है और उन किताबों पर ईमान लाओ जो आपके रसूल से पहले अंबिया पर नाजिल होती रही हैं। तो इसका मतलब ये है कि तमाम आसमानी किताबों पर ईमान लाना ये कोई आम मामला नहीं है, बल्कि ये कुरान का हुक्म है। और हर सूरत जिस तरह हम कुरान को अपनी किताब मानते हैं, इस तरीके से पिछली किताबों पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। और यही तालीम आका इस्लाम ने भी इरशाद फरमाई। आगे हदीस पाक लिखी हुई है और वहाँ पर आप हेडिंग लिखेंगे, इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तो वहाँ पर भी आपने हेडिंग ये लिख दी और यही तालीम आका इस्लाम ने भी दी कि हमें सिर्फ़ कुरान मजीद को नहीं मानना बल्कि तमाम आसमानी किताबों पर ईमान लाना है। जैसा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ईमान ये है कि तुम अल्लाह ताला पर, उसके फ़रिश्तों पर, उसकी किताबों पर, क़यामत के रोज़ उससे मुलाकात और उसके रसूलों पर ईमान लाओ और आखिरत में दोबारा ज़िंदा होने पर ईमान लाओ। यानी आका अलैहिस्सलाम की भी ये तालीमात हैं कि ईमान इस शय का नाम है कि हम अल्लाह को एक माने, हम रसूलों पर ईमान लाएं
आखिरत पर ईमान लाएं, अल्लाह से मुलाकात पर ईमान लाएं और किताबों पर ईमान लाएं जो अल्लाह ताला ने नाजिल की हैं। तो इसी चीज़ का नाम ईमान है। और ये वो तमाम जो किताबें हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाजिल की हैं, इन पर ईमान लाना ज़रूरी है। जब ये हदीस पाक मुकम्मल हो जाएगी तो उसके बाद आपने अगली हेडिंग लिखनी है मशहूर आसमानी किताबें। मशहूर आसमानी किताबें। याद रख लें अल्लाह ताला ने बेशुमार किताबें नाजिल की हैं, बेशुमार। तमाम अंबिया और रसूल पर किसी पर किताबें नाजिल की, किसी पर सहीफ़े नाजिल किए, लेकिन उन सारों में से जो फेमस हैं, जो हिस्ट्री में बच सकी हैं, जिनके नाम महफूज हैं, वो मशहूर 4 हैं। उनमें पहला नाम आपके सामने तौरात का जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, दूसरी ज़बूर जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, तीसरी इसी तरीके से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल हुई, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर नाजिल हुई, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील नाजिल हुई और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद नाजिल हुई। यहाँ पर आप हेडिंग लिखेंगे आखिरी आसमानी किताब। अब ये जो कुरान मजीद है ये अल्लाह ताला की आखिरी आसमानी किताब है। इसके बाद किसी और किताब ने नहीं उतरना, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी नबी या रसूल ने भी नहीं आना। और ये कुरान मजीद एक ऐसी किताब है कि पिछली किताबों में जितनी तालीमात मौजूद थीं वो तालीमात भी सारी इसी किताब कुरान मजीद के अंदर मौजूद हैं। लिहाजा ये आखिरी आसमानी किताब है। उसके बाद आप अगली पैराग्राफ पर आ जाएंगे जो इस बुक की इस पेज की लास्ट लाइन है, वहाँ पर आप लिखेंगे सहाइफ से मुराद। ये जो हम पढ़ रहे हैं कि अल्लाह ताला ने आसमानी किताबें नाजिल की और उनमें 2 तरह की चीज़ें नाजिल की। एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किताबें उतारी और प्लस सहाइफ उतारे। तो ये सहीफ़ा क्या है? सहीफ़ा आप यूँ समझ लीजिए छोटा बुकलेट। किताब के कई 100 सफ़ात हो सकते हैं, कई सफ़ात हो सकते हैं। जो बुकलेट है उसके कई सफ़ात नहीं होते, इंतहाई जो शॉर्ट बुक होती है उसे सहीफ़ा बोलते हैं। आपकी बुक वाले ने भी लिखा है कि आसमानी किताबों में अल्लाह ताला के अहकामात तफसील के साथ बयान किए गए होते हैं, जबकि सहाइफ में उन्हें मुख्तसर तौर पर बयान किया गया होता है। 4 बड़ी किताबों के अलावा जो मुख्तसर अहकाम पर किताबें नाजिल हुई हैं, शॉर्ट बुक्स नाजिल हुई हैं, उन्हें हम सहाइफ का नाम देते हैं। यहाँ पर आप हेडिंग लिखेंगे अगली कुरान मजीद में तज़किरा। कुरान मजीद में तज़किरा। ये जो सहाइफ हैं इनमें कुरान मजीद में भी इन सहाइफ का तज़किरा बयान। तकरीबन 4 सहाइफ ऐसे हैं। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम है, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। इनके सहाइफ का तज़किरा कुरान मजीद में किया गया है, जिनमें से एक का आयत का तर्जुमा यहाँ भी लिखा गया है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया इन्ना हाज़ा लफ़िस सुहुफ़िल ऊला, यकीनन यही तालीम पहले सहीफ़ों में भी थी। सुहुफ़ इब्राहीम व मूसा, किस किस के सहीफ़े में? हज़रत इब्राहीम के सहीफ़े में और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़े में ना। उसके बाद आपने अगली इस तर्जुमे के बाद अगली लाइन पर आपने हेडिंग लिखनी है कुतुब के नज़ूल की हिकमत। कुतुब के नज़ूल की हिकमत। कुतुब के नज़ूल की हिकमत। ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किताबें नाजिल की हैं, साफ ज़ाहिर है अल्लाह का कोई काम भी बग़ैर हिकमत के नहीं होता, बग़ैर मकसद के नहीं होता, बग़ैर रीज़न के नहीं होता। तो अब आप देखिए कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर ज़िक्र कर दिया कि अल्लाह ताला ने इंसान की रहनुमाई के लिए ये हिदायतनामे उतारे हैं ताकि इनसे रहनुमाई लेकर अपनी ज़िंदगी के तमाम शब व रोज़ को गुजारा जा सके। अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया के साथ आसमानी किताबों को नाजिल किया ताकि वो लोगों के लिए आसमानी तालीमात पर अमल करके अपनी ज़िंदगी को लोग गुजार सकें। तो ये अल्लाह की तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी को गुजारना, ये अल्लाह की एक बहुत बड़ी हिकमत थी जिसके तहत उसने आसमानी किताबों को नाजिल किया। उसके बाद यहाँ पर आप हेडिंग लिखेंगे एहसान अज़ीम। साफ ज़ाहिर है ये किताबों का नुज़ूल ये इंसानों के लिए एक रोल मॉडल की हैसियत रखता है, लिहाजा ज़रूरी है। दरवाज़ा बंद कर दे शोर। लिहाजा ये बात यहाँ पर तय हो गई कि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एहसान अज़ीम है
کہ اس نے انسانوں کو یہ اپنی طرف سے کتابیں نازل کر دی ہیں جن میں تعلیمات ہیں، اور ان کتابوں میں اترنے والا علم بھی قطعی اور یقینی ہے۔ اس کے بعد یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جتنی بھی آسمانی کتابیں اتری ہیں ان کی جو تعلیمات ہیں وہ کامن ہیں۔ آسمانی کتب کی مشترک تعلیمات، بہت ساری تعلیمات ایسی ہیں جو ان کتابوں کے اندر جتنی بھی اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہیں ان تمام کتابوں کے اندر وہ مشترک اور کامن ہے۔ مثلا سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں عقائد کا تذکرہ۔ اگر ہم تمام آسمانی کتابوں میں دیکھیں تو 3 عقائد کامنلی بیان ہوئے ہیں، مثلا توحید، رسالت اور آخرت۔ یہ 3 عقائد ہیں جو تمام آسمانی کتابوں میں کامن بیان ہوئے ہیں۔ لہٰذا اگر کسی مذہب کی تعلیمات میں ان 3 یہ جو، بلکہ آپ یوں کیجئے، یہاں پر ایک اور ہیڈنگ لکھیے، اصل کتاب کی پہچان، جہاں پر یہ تذکرہ ختم ہو گیا کہ 3 عقائد ہیں جو تمام کتابوں کے اندر کامن ہیں۔ اس کے بعد آپ اگلی لائن پر ہیڈنگ لکھیں گے اصل کتاب کی پہچان۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے یہ 3 عقائد ہر کتاب میں نازل کیے۔ اب اگر آج کے دور میں کسی مذہب والے کہیں کہ یہ ہماری کتاب ہے، تو اگر ہم ٹیسٹ کرنا چاہیں کہ یہ واقعتاً اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب ہے یا نہیں ہے، تو ہم اس کو پڑھیں گے۔ اگر اس میں یہ تینوں چیزیں مل جائیں، یعنی اللہ کو ایک ماننے کی بات مل جائے، رسالت کی بات مل جائے، آخرت کی بات مل جائے، تو ہم سمجھ لیں گے کہ یہ کتاب اصل ہے۔ اور اگر اس میں تبدیلی نظر آئے تو ہم سمجھ جائیں گے کہ یہ کتاب اصل کتاب نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ سیکنڈ لائن پر ہیڈنگ لکھیں گے عبادات کا تذکرہ۔ اسی طریقے سے تمام آسمانی کتابوں میں عقائد کے ساتھ ساتھ جن کامن عبادات کا تذکرہ کیا گیا وہ کون کون سی ہیں؟ ان میں سب سے پہلے نماز، پھر روزہ، پھر قربانی، پھر اسی طریقے سے دعا، پھر اسی طریقے سے خشوع و خضوع یعنی اللہ کی بارگاہ میں عاجزی اور انکساری۔ یہ وہ عبادات ہیں جن عبادات کا تذکرہ قرآن مجید میں بھی ہے اور پچھلی کتابوں میں بھی ہے۔ یہ وہ عقائد تھے جن کا تذکرہ قرآن مجید میں بھی تھا اور پچھلی کتابوں میں بھی تھا۔ یہ وہ عبادات ہیں جن کا تذکرہ قرآن مجید میں بھی ہے اور پچھلی کتابوں میں بھی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اگلے پیراگراف پر آپ آئیں گے تو وہاں پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے اخلاقیات کا تذکرہ۔ اسی طریقے سے تمام آسمانی کتابوں میں مورل ویلیوز اور مورل ایتھکس، اخلاقیات، ان کا تذکرہ بھی جگہ جگہ پر تمام آسمانی کتابوں میں کیا گیا ہے۔ سچ بولنا ہے، دوسروں کو ان کا حق دینا ہے، عاجزی کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، حلال کھانا ہے، پاک صاف رہنا ہے، شرم و حیا کا پیکر بن کے رہنا ہے۔ یہ ساری تعلیمات یہ کامن بیان کی گئی ہیں۔ پھر اس کے بعد اگلی جو قرآن مجید کی آیت لکھی ہوئی ہے وہاں پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے اہل کتاب کو دعوت۔ اہل کتاب کو دعوت۔ جب تمام باتیں کامن ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کو، جو جن پر کتابیں نازل کی گئی ہیں، ان کو دعوت بھی دی۔ اور کیا دعوت دی؟ فرمایا اے نبی آپ فرما دیجئے اہل کتاب کو کہ اس بات کی طرف آؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے، کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں، نہ ہم اس کے ساتھ کسی شے کو شریک ٹھہرائیں، اور نہ ہم میں سے کوئی اللہ کو چھوڑ کر کسی کو رب بنائے۔ پھر اگر یہ منہ موڑ لیں تو کہہ دیجئے کہ گواہ رہنا کہ ہم تو اللہ کے فرما بردار ہیں۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہ وہ کامن عقائد، عبادات، تعلیمات ہیں جو تمام آسمانی کتابوں میں سیم ہیں، اور انہی سملیرٹی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کو حکم بھی دیا کہ وہ بھی آ جائیں اور ہم اللہ کو ایک مان لیتے ہیں۔ اس کے بعد آخری پوائنٹ ہے اور وہ لکھا ہوا ہے قرآن مجید کا امتیاز۔ قرآن مجید کا امتیاز یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو کیا خوبیاں عطا کی ہیں۔ یہ ایک ہی لانگ ہے جو چلتا آ رہا ہے اور آپ نے اس کو اسی انداز میں ہی لکھنا ہے۔ یعنی قرآن مجید کی خوبیاں کیا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو بے شمار خوبیوں سے نوازا۔ پہلی خوبی قرآن مجید کی یہ ہے کہ یہ آخری الہامی کتاب ہے۔ آخری الہامی کتاب۔ اب یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو خاص ایک اعزاز دیا ہے
کہ یہ سب سے آخر میں آنے والی آخری کتاب ہے، اس کتاب کے بعد اب کوئی اور کتاب نہیں آئے گی، اور یہی انسانیت کی رشد و ہدایت کا ذریعہ ہے۔ پچھلی کتابوں میں آنے والی تعلیمات ساری منسوخ اور ختم ہو چکی ہیں۔ اس کے بعد آپ اگلے لائن پر آ جائیں گے اور وہاں پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے محفوظ کتاب۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک خاص کتاب ہے کہ جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے، اور اس سے پہلے جتنی بھی کتابیں نازل ہوئیں ان میں سے کوئی کتاب بھی اپنی اصلی حالت میں موجود نہیں ہے۔ یہ کتاب محفوظ ہے کیونکہ اس کی تعلیمات نے قیامت تک چلنا ہے۔ اس کے بعد اگلے پیراگراف پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے کہ آخری کتاب ہونے کی دلیل۔ آخری کتاب ہونے کی دلیل، انہوں نے یہ لکھا کہ بھئی یہ قرآن مجید آخری کتاب ہے تو مگر اس کی کوئی دلیل دیں کہ آخری کتاب کیسے ہے۔ تو دلیل وہی ہے جو میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آج تک جتنی کتابیں نازل ہوئیں کسی کتاب کو بھی محفوظ کرنے کی ذمہ داری خود نہیں لی، خود ذمہ داری صرف اس کتاب کے لیے ہے، اس لیے یہ محفوظ ترین کتاب ہے۔ اس کے بعد آپ اگلے پیراگراف پر آ جائیں گے اور آپ لکھیں گے سب سے بڑا معجزہ۔ سب سے بڑا معجزہ، یہ قرآن مجید حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ قرآن مجید کا ایک ایک حرف، ہر ایک لفظ، ہر آیت اور اس کی تعلیمات یہ بھی معجزہ ہیں۔ یہاں پر آپ لکھیں گے قرآن اور سائنس۔ قرآن اور سائنس، آج سائنس بہت ترقی کر گئی۔ سائنس جن چیزوں کا دعویٰ آج کرتی ہے قرآن مجید نے وہ ساری تعلیمات آج سے 1400 سال پہلے بیان کر دی ہیں۔ اس کے بعد آخری لائن پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے خلاصہ کلام۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ لانگ کویسچن مکمل ہو جائے گا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ تمام آسمانی کتابوں پر ہمیں ایمان لانا چاہیے اور بالخصوص قرآن مجید پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اب آتے ہیں اس کے ایکسرسائز پر۔ آسمانی کتابوں کے نزول کا مقصد کیا ہے جی؟ اللہ تعالیٰ کے احکام سے آگاہی، وحی کے ذریعے سے حاصل ہونے والا علم ہوتا ہے قطعی۔ تمام آسمانی کتابوں میں مشترکہ عقائد ہیں۔ کون کون سے جی؟ توحید باری تعالیٰ پر ایمان۔ اس کے بعد قرآن مجید کے قیامت تک محفوظ ہونے کی بڑی وجہ کیا ہے کہ یہ حفاظت الہی میں ہے۔ تمام آسمانی کتابوں اور صحائف کا خلاصہ کس میں موجود ہے؟ قرآن مجید میں موجود ہے۔ اس کے بعد ہے آسمانی کتابوں پر ایمان لانے سے کیا مراد ہے؟ تو تمام آسمانی کتابوں پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے، اچھا اس کا آنسر کوئی پراپر آپ کی بک میں موجود نہیں ہے، اس کا آنسر میں آپ کو بول دیتا ہوں، آپ نوٹ کر لیجئے کہ تمام آسمانی کتابوں پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم تمام آسمانی کتابوں کو سچ اور حق مانیں گے، یہ اس کا آنسر ہے۔ تمام آسمانی کتابوں کو حق اور سچ مانیں گے لیکن عمل ہم صرف قرآن مجید کی تعلیمات پر کریں گے، یہ اس کا آنسر ہے پہلے شارٹ کا۔ اس کے بعد آسمانی کتابوں کا مختصر تعارف بیان کریں، تو اس میں آپ نے بس یہ لکھ دینا ہے، بلکہ اس نے یہ لکھا ہے تو یہاں پر اس کے آنسر میں آپ نے یہ لکھ دینا ہے آسمانی کتابوں سے مراد، یہ آپ اس کے آنسر میں لکھیں گے کہ اس کا کیا تعارف ہے، کیا کیوں نازل ہوئی اور کیا مقصد ہے۔ اس کے بعد آسمانی کتابوں کی مشترک تعلیمات میں سے 2 تحریر کریں۔ یہ جو مشترک تعلیمات ہیں ان میں آپ دیکھ لیجئے، یہ عقائد کا تذکرہ ہے، عبادات کا تذکرہ ہے، تو یہ آپ شارٹ وے میں اس کے آنسر میں لکھ دیں گے۔ اس کے بعد وحی کی اہمیت بیان کریں، تو وحی کی اہمیت یہ ہے کہ اس کا جو علم ہوتا ہے وہ قطعی علم ہوتا ہے۔ کیا اس کا علم کیا ہوتا ہے؟ قطعی علم ہوتا ہے۔ پراپر کوئی آنسر نہیں ہے آپ کی بک کی لائنز میں، لہذا جو میں بول رہا ہوں آپ نے اس کے مطابق کرنا ہے۔ اس کے بعد قرآن مجید کی خصوصیات کا جائزہ لیں، تو یہ قرآن مجید کی خصوصیات ہیں، آپ ان میں سے کوئی سی 2 شارٹ کویسچن کے طور پر آنسر میں لکھ دیں گے۔ اس کے بعد ہے کتب سماویہ پر ایمان پر ایک جامع، وہ میں نے آپ کو کمپلیٹ ایک لانگ کویسچن پڑھا دیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ پچھلے لیکچرز کی طرح یہ لیکچر بھی آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ نے ان تمام لیکچرز کو دوسرے بچوں تک پہنچانے میں ضرور اپنا کردار ادا کرنا ہے اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھنا ہے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔